अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी, तो नेक्स्ट बैच के एडमिशन के लिए ये एक वीडियो है जिसके अंदर मैं आपको इंशाअल्लाह तफसीलात शेयर कर रहा हूँ कि हमारी क्लासेस कैसे चलती हैं और हम कौन हैं और हम कैसे काम करते हैं और एडमिशन कैसे होता है। वो पूरी तफसील जैसे प्रॉस्पेक्टस होता है किसी भी यूनिवर्सिटी या इदारे का, यूँ समझ लीजिए कि वीडियो पूरी उस प्रॉस्पेक्टस के ऊपर चल रही है। वो प्रॉस्पेक्टस इसके अंदर हमने वीडियो और ऑडियो की सूरत में आपके साथ एक्सप्लेन किया है। सो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले तकरीबन समझ लीजिए 7 साल से हम अरबी पढ़ा रहे हैं कुरान मजीद की कुरान फहमी के लिए। 6 साल से तकरीबन तकरीबन। और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हम 9 बैच गुजार चुके हैं। 9वां बैच हमारा चल रहा है। तो अगर हम स्टूडेंट्स की तादाद बताएं तो अल्लाह ताला मुझे मुबालगा आराई से बचाए तो तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 5,000 के करीब तालिबात को अब तक हम पढ़ा चुके हैं और उनमें से बहुत सी पढ़ रही हैं और फिर उन्हीं में से टीचर्स भी बनी। तो ये तमाम जो स्टाफ है हमारा फीमेल उस्तादात हैं और इन फीमेल उस्तादात को जो हेड करती हैं वो मेरी ज़ौजा होती हैं नादिया। और मैं फिर पूरे सिस्टम को मैनेज करता हूँ। स्टूडेंट्स को टीचर्स को क्लासेस देना यानी पूरा जो मैनेजमेंट का काम है वो मैं खुद करता हूँ। एक्सरसाइजेज, प्रेजेंटेशंस, पूरा काम, क्या पढ़ाना है, किसको पढ़ाना है, क्या चल रहा है, पूरे सिस्टम की लुक आफ्टर करना, एक एक बात के ऊपर नजर रखना। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक निज़ाम है जिसको बड़ी मेहनत से खड़ा किया गया और बड़े तरतीब से और बड़े ही बहुत वक्त देकर इस निज़ाम को बनाया गया अल्हम्दुलिल्लाह। ये तमाम उस्तादात हैं। इसमें जो ब्लू कलर के बॉक्सेस हैं ये हमारी उस्तादात इंडिया से हैं और जो ग्रीन कलर के हैं ये हमारे पाकिस्तानी उस्तादात हैं। और ये तमाम मेरी ही तालिबात है। अच्छा जी, हम हैं कौन, हमारा मकसद क्या है? हमारा मकसद सिर्फ कुरान मजीद की ग्रामर सिखाना है। यानी हम अरबी ज़बान इसलिए सिखाते हैं कि स्टूडेंट कुरान मजीद को समझ सके। जब वो कुरान मजीद पढ़े या सुने तो उसको समझ आए। देखिए, लफ्जी तर्जुमा कर लेना ना उसकी कोई इतनी अहमियत नहीं है। लफ्जी तर्जुमा क्या होगा, आप आज किसी भी इदारे में चले जाएं, आपने लफ्जी तर्जुमा सीखना शुरू कर दिया, वो 2 महीने के बाद आपको भूलना शुरू हो जाएगा। क्योंकि वो असल नहीं है, वो ओरिजिनल नहीं है। आप जो भी कर लें, लफ्जी तर्जुमा कुरान मजीद की फहमी के लिए नाकाफी है, बल्कि कहीं करीब ही नहीं है। उसकी वजह कि उससे आपको सिर्फ तर्जुमा पता चल रहा है, आपको उतार चढ़ाव पता नहीं चल रहा, आपको कुरान का लहजा पता नहीं चल रहा, कुरान का अंदाज पता नहीं चल रहा, अल्लाह सुब्हाना व तआला का अंदाज़े कलाम समझ नहीं आ रहा। अंदाज़े कलाम कब समझ आता है? जब हमें उन अल्फाज की गहराई मालूम हो, उसकी ग्रामर मालूम हो, उसका आगे पीछे होना मालूम हो कि ये एक एक जो है लफ्ज है वो यहाँ आगे आ रहा है, दूसरी आयत में वो लफ्ज बाद में चला गया है, किसी में पीछे पहले आ गया है, तो ये क्यों हो रहा है? उससे कुरान मजीद के लहजे का अंदाजा होता है कि अल्लाह ताला किस अंदाज में कलाम फरमा रहे हैं। ग्रामर करने के बाद आपका ये होता है कि जब आप ग्रामर कर लेते हैं तो ग्रामर के बाद जब कुरान मजीद पढ़ते हैं तो आपको समझ आता है। और ग्रामर किया हुआ कुरान मजीद आपको जिंदगी भर नहीं भूलता, बल्कि ये वक्त गुजरने के साथ साथ ज्यादा चमकना शुरू हो जाता है। जबकि लफ्जी तर्जुमा अगर आप कर लें तो वो आपको भूलना शुरू हो जाता है। वो तब तक ही रहेगा जब तक अल्फाज सामने आएंगे, लेकिन वो अल्फाज के मानी याद करने से, देखिए इतनी बड़ी किताब के अल्फाज के मानी याद करने से बात नहीं चलेगी जब तक हम आप उसके अल्फाज को ग्रामेटिकली नहीं समझेंगे। मेहनत लगती है। अब उसमें क्या होता है कि वो शॉर्ट होता है। लफ्जी तर्जुमा की तरफ जो लोग चले जाते हैं वो शॉर्ट होता है। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ मेरी, यानी ये नहीं मैं अपनी दुकान चमकाने की बात नहीं कर रहा, बल्कि रियलिटी बता रहा हूँ। तो ग्रामर करने के बाद जो आपकी कुरान करीम के ऊपर जो ग्रिप पढ़नी शुरू होती है वो ग्रामर के साथ ही होती है। और ग्रामर के साथ आपकी तफसीर भी खुलना शुरू हो जाती है। आपको बहुत सारी आयत की तफसीर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती, वो आपको ग्रामर खुद बता देती है कि यहाँ अंदाज क्या इख्तियार किया गया है। हमारा मकसद टोटली कुरान मजीद की ग्रामर सिखाना है। हमारा यूट्यूब का चैनल विजिट कीजिए, आप देखिए, प्ले लिस्ट पर जाइए। अल्हम्दुलिल्लाह 26 सिपारे, 25 सिपारों का यानी सॉरी 24 सिपारे खत्म करके 25 में हम दाखिल होने वाले हैं। तो 24 सिपारों के एक एक लफ्ज की एक्सप्लेनेशन ग्रामेटिकली वहां पर मौजूद है। उसके बाद रियाजुस सालिहीन चल रहा है, उसके बाद शमाइल तिरमिज़ी चल रही है, मारिफुल हदीस की हदीस चल रही है। कससुन नबीयीन मौजूद है, सीरतुन नबी के लेक्चर्स मौजूद हैं। तो हमारे पास यूट्यूब की प्ले लिस्ट पर जाकर देखिए, आपको अंदाजा होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 6-7 सालों में हमने कितना काम किया है।
تقریباً 1500 ویڈیوز موجود ہیں، تو اٹس اے بگ ٹاسک۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یقیناً ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے سمجھنے کے لیے، کیا ہے کوئی سیکھنے والا، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ سو یہ بات یاد رہے، اللہ فرما رہے ہیں قرآن مجید کو سمجھنا سیکھنا اللہ نے آسان کر دیا، اور یہ بات اللہ نے قسم اٹھا کر بیان فرمائی ہے۔ گرامر کے اسٹوڈنٹس کو پتہ چل جاتا ہے، جب آپ آئیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ یہاں اس پوری آیت میں کون سی ایسی بات ہے جو قسم کی وضاحت کر رہی ہے، کہ اللہ تعالیٰ قسم اٹھا کر یہ بیان فرما رہے ہیں کہ قسم اٹھا کر یہ بات کی گئی ہے۔ تو اس کا مطلب گرامر سیکھنا کوئی مشکل امر نہیں ہے، بالکل آسان ہے، اور الحمدللہ ہم نے تو آپ کے لیے اور بھی بہت آسان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو جو ریفرنس آپ کو بھیجیں گی، جو آپ کو ریفر کریں گے، ان سے پوچھ لیجئے گا ان کی کلاسز کیسی جا رہی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم سب میں سب سے بہتر وہ ہیں جو قرآن سیکھیں یا اسے سکھائیں۔ تو اب دیکھیے کہ سیکھنے والا اور سکھانے والا دونوں ہی سب سے بہتر ہیں، یعنی اس وقت پوری جو انسان ہے ان میں سب سے بہتر کون ہے؟ کوئی آج آپ کسی دنیا دار سے پوچھے تو کہیں گا وہ جو پی ایچ ڈی کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، بل نہیں، سب سے افضل وہ ہے جو قرآن سیکھ رہا ہے یا سکھا رہا ہے، وہ سب سے بہتر ہے، کیونکہ اس سے بڑی خیر ہے ہی کوئی نہیں۔ دیکھیں خیرکم سب سے بہتر، یعنی قرآن مجید خیر کا مجموعہ ہے، ہر طرح کی خیر اس کے اندر موجود ہے، تو جو اسے سیکھ رہا ہے وہ سب سے بہتر چیز سیکھ رہا ہے دنیا میں، اور جو اسے سکھا رہا ہے وہ اس دنیا کا افضل ترین علم کسی کو سکھا رہا ہے، تو دونوں ہی اس دنیا کے افضل ترین علم کے حاصل کرنے والے اور دینے والے بن جاتے ہیں، تو کیوں نہ ہم اس کا حصہ بن جائیں۔ پھر یاد رہے عربی زبان کیوں سیکھی جاتی ہے؟ ہم نے عربی زبان سیکھنی ہے قرآن فہمی کے لیے، بول چال کے لیے نہیں، یہ بات یاد رہے۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، یعنی ہمارے عمل کا جو دار و مدار ہے سارا نیت پر ہے۔ اگر ہم عربی اس نیت سے سیکھنا شروع کریں کہ ہمیں بول چال کے لیے چاہیے، تو پھر یقین مانیے قرآن مجید سمجھ نہیں آئے گا۔ میں کتنوں کو جانتا ہوں جن کو عربی آ گئی لیکن قرآن ان کو سمجھ نہیں آتا، اتنی گھر بھی ان کو سمجھ آ گئی کہ وہ بول لیتے ہیں، باقی قرآن مجید کی ان کو سمجھ نہیں آتی۔ یہ عرب، میں قطر میں رہتا ہوں، یہاں کے عرب، ان کو قرآن مجید کی بہت ساری باتیں نہیں، بہت ساری مور دین 75% ان کو نہیں پتا کہ یہ قرآن مجید کس انداز میں بات کر رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنی اوریجنل لینگویج سے دور ہو چکے ہیں۔ سو نیت، یعنی اس لیے ہم سیکھ رہے ہیں، یہی نیت آپ نے بھی بنانی ہے، یہی ہم بھی بناتے ہیں۔ دیکھیں بول چال بائی پروڈکٹ ہے، اگر کسی کو ضرورت پڑے گی تو وہ بھی اس سے حاصل ہو جائے گا، لیکن مشن ہونا چاہیے قرآن فہمی۔ اس کے بعد واٹس ایپ گروپ بنائے جاتے ہیں، کیونکہ واٹس ایپ گروپ میں ہمارے پاس جب ایڈمیشن ہوتا ہے تو دو گروپ بنتے ہیں، ایک مین گروپ ہوتا ہے، ایک کلاس گروپ ہوتا ہے۔ مین گروپ کا جو پرپس ہے، جو مقصد ہے، وہ ہے لیکچر کے لنکس اس میں بھیجے جاتے ہیں، کلاس کا شیڈیول دیا جاتا ہے، زوم کلاسز کے اوقات دیے جاتے ہیں، ایکسرسائز کے لنکس اس کے اندر دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد اعلانات جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ہمارے مین گروپ میں ہوتے ہیں، اور مین گروپ عموماً بند رہتا ہے، اس میں صرف ایڈمنز، یعنی مین ایڈمنز جیسے میں ہو گیا، یا کوئی اگر ٹیچر کو میں کہوں تو وہ لکھتے ہیں۔ دوسرا ہمارا گروپ ہوتا ہے کلاس گروپ۔ کلاس گروپ کا پرپس یہ ہے کہ تمام طالبات کو الگ الگ رول نمبر اور الگ الگ ٹیچرز دی جاتی ہیں، یعنی آپ کی جیسے آپ کسی کسی اسکول میں داخل ہوں، اس میں الگ الگ کلاس رومز ہوتے ہیں، ہر کلاس روم کا ایک انچارج ہوتا ہے، تو سیم اسی طرح بالکل وہی فنامنا ہم نے اپنایا ہوا ہے کہ آپ کے واٹس ایپ جو گروپس ہیں وہ کلاسز ہوں گی ڈیفرنٹ، ان کی ڈیفرنٹ ٹیچرز ہوں گی، تو وہ جو کلاس ٹیچر ہوگی وہ ہفتے میں دو زوم لیا کرے گی، یعنی وہ دونوں زوم سیم ہوں گی، لیکن یہ کہ دو مختلف اوقات میں ہوں گی، کہ جس کی کوئی زوم مس ہو جائے تو اس کو لے لے، کیونکہ اس کی ریکارڈنگ نہیں ہوتی ہے، تو یہ ٹیچر کا کام ہے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ کون سے ٹائم اور دن ایڈجسٹ کرتی ہے۔ کلاس گروپس میں کلاس سے متعلق طالبات ٹیچر سے سوالات کر سکتی ہیں، یہ گروپ مختلف اوقات میں ٹیچرز کھولتی بھی ہیں، یہ ان کا آپس کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اس میں کوئی ہم خاص انسٹرکشن نہیں دیتے ہیں۔ کورس کی ترتیب یہ ہے جی، اس کورس کا دورانیہ کم و بیش 1 سال 3 ماہ ہوتا ہے، انشاءاللہ 1 سال 2 ماہ بھی ہو جاتا ہے کبھی، تو 1 سال 3 ماہ بھی ہو جاتا ہے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کسی طرح 1 سال کے اندر اندر ہم فکس کریں، ہم اس کو 1 سال کے اندر لے کر آئیں۔ اور لسان القرآن عامر سہیل صاحب کی جو کتاب ہے وہ اس کورس کا حصہ ہوتی ہے، اس کتاب سے استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے، خود ہم نہیں وہ پڑھاتے، ہمارا تو اپنا ایک سیکوینس ہے، لیکن وہ تمام سیکوینس لسان القرآن میں آپ کو مل سکتا ہے لیکن کتاب خریدنا ضروری نہیں ہے، آپ اس کی پی ڈی ایف بھی رکھ سکتی ہیں اپنے پاس، کیونکہ ہم آپ کو جو لیکچرز میں پڑھاتے ہیں اس کے آپ نے نوٹس خود بنانے ہوتے ہیں، اس کو نوٹ ڈاؤن کرنا ہوتا ہے، سیکھنا سمجھنا ہوتا ہے،
कोई रट्टा नहीं हम लगवाते हैं। तो उसमें आपको किताब की जरूरत नहीं पड़ती, हम खुद ही सब आपको इंशाल्लाह करवा देते हैं। अच्छा जी, एक मुनासिब टाइम पर आकर हम मदीना अरबिक बुक, जिसे दुरूसुल लुगल अरबिया कहते हैं, वो शुरू करवाते हैं। तो ओरिजिनली उसके 3 पार्ट्स हैं, उसकी 3 बड़ी बुक्स हैं। आजकल न्यू प्रिंटिंग में वो 7 किताबों में आ रही है। तो हम उसको पढ़ाते हैं। वो आपको पढ़ाई जाती है, और वो तकरीबन 10 से 15 जब ग्रामर के लेक्चर हो जाते हैं ना, तो उसके बाद इंशाल्लाह वो शुरू करवाई जाती है। वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ कि इसका मकसद क्या होता है। 1 साल के बाद भी हमारे पास अरबी की महारत के मजीद कोर्सेज मौजूद होते हैं, जो दिलचस्पी रखने वाले तालबात इस सफर को जारी रख सकें। सो उसके अंदर हमारे पास कससुन नबीयीन होती है, अरबाईन नबवी करवाते हैं, हम नमाज नबवी करवाते हैं। तो ये उस 1 साल के बाद होता है। यानी जो आपने ग्रामर सीखी है, उस ग्रामर को अब अप्लाई करने का भी हम आपको मौका प्रोवाइड करते हैं, वो फिर अलग कोर्स होता है। और मेरी क्लास में इराबुल कुरान, जिसमें हम करवाते हैं कि कुरान मजीद के एक एक लफ्ज की हम ग्रामर करवाते हैं, उस कोर्स को अगर वो हमारी क्लास में आना चाहे, उसमें वो कोर्स बिल्कुल फ्री होता है। उस कोर्स में अगर कोई आना चाहेगा, तो उसे यानी 1 साल की ग्रामर के बाद कससुन नबीयीन का कोर्स करना लाजमी होगा, इससे पहले कि वो मेरे साथ इराबुल कुरान में दाखिल हो। और अगर वो ये नहीं करना चाहते और वो ये समझ रहे हैं कि उनको काफ़ी है, तो वो यूट्यूब से ही लेक्चर्स को कंटिन्यू रख सकते हैं। लेकिन मेरे पास व्हाट्सअप और जूम पर लाइव आने के लिए कसम नबीन कोर्स का यानी होना ज़रूरी है, उसमें दाखिला लेना ज़रूरी है। क्लास का तरीकाकार क्या है, यानी क्लास कैसे प्रोसीड करती है। मुकर्ररा वक्त, यानी हम क्या होता है कि आपको जुमे के दिन एक यूट्यूब का लिंक भेजते हैं, जिसमें ऑलरेडी लेक्चर मौजूद है। उसके साथ गूगल एक्सरसाइज की लिंक भी भेज दिया जाता है। आपको 7 दिन मिलेंगे, यानी 7 दिन स्टूडेंट को मिलेंगे मश्क को हल करने के और लेक्चर को सुनने के। यानी उस एक हफ्ते के अंदर आपने यूट्यूब के लेक्चर सुनना है और उसकी एक्सरसाइज को भी हल करना है। 7वें दिन फिर आपकी जूम लाइव क्लास होगी, जिसमें वो जो लेक्चर आपने यूट्यूब का सुना है, जिसकी एक्सरसाइज की है, उसकी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। वो लाइव जूम होगी और उसकी रिकॉर्डिंग भी की जाती है, कि जो लाइव ना ले सकें उनको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। तो अब आपको होगा ये कि एक आपने लेक्चर सुना यूट्यूब पर, उससे आपने सीख लिया जो सीखना था, आपने कॉन्सेप्ट ले लिया। अब उस कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिस की जरूरत है। प्रॉब्लम यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस की जाती है यूट्यूब के स्टूडेंट्स के लिए, कि उनके पास यूट्यूब पर लेक्चर्स तो मौजूद होते हैं, लेकिन उनकी प्रैक्टिस का इंतजाम नहीं मौजूद होता। तो हम आपको वो एडिशनल प्रैक्टिस का इंतजाम प्रोवाइड कर रहे हैं, कि हर हफ्ते आपकी फिर उस लेक्चर की जूम क्लास होगी, जिसके अंदर आप फिर आके उसी लेक्चर की प्रैक्टिस करवाई जाएगी। वही जो कुछ सिखाया गया, वही आपसे वहां पर डिस्कस किया जाएगा, आपसे सवाल जवाब होंगे, आप लाइव आएंगी, बिल्कुल इंशाल्लाह बहुत अच्छे एनवायरनमेंट में। तो वो क्लास या तो मैं लूंगा, या फिर हमारी इंतहाई सीनियर जो टीचर्स होंगी वो लेंगी, तो हम वो मिलकर लेते हैं। तो उसमें एक फिर क्विज मुकाबला भी करवाया जाता है, जो क्लासेस के माबैन करवाया जाता है। तो वो क्विज मुकाबला इस तरह होता है कि हर टीचर ने अपनी क्लास में से 10-10 स्टूडेंट हर हफ्ते चुनने होते हैं। तो यानी 10 इस दफा मौका दिया, 10 अगली बार मौका दिया। तो वो क्विज कंपटीशन करवाया जाता है 2 क्लासेस के दरमियान। क्लासेस भी बदलती रहती हैं, स्टूडेंट भी बदलते रहते हैं, और बहुत इंटरेस्टिंग होता है। उसके बाद जूम क्लास की रिकॉर्डिंग की जाएगी, उसको यूट्यूब पर डालकर खास तौर पर शेयर कर दिया जाएगा। यानी जो ये क्लास हम लेंगे 1 हफ्ते के बाद, जूम की प्रैक्टिस क्लास, उसकी रिकॉर्डिंग भी की जाएगी, और उसको आप पर यूट्यूब पर डालकर आपको प्राइवेटली उसका लिंक शेयर कर दिया जाएगा, कि आप वो लेक्चर सुन लें अगर आप उसमें दिलचस्पी रखते हैं। जूम क्लास के औकात तकरीबन जुमेरात हफ्ता दोपहर के बाद हुआ करते हैं, यानी जुमेरात या हफ्ता दोनों में से कोई एक दिन, ये हम अकॉर्डिंगली डिसाइड कर लेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद मशकें किस किस्म की होती हैं। मशकें बिल्कुल सादा सिंपल गूगल फॉर्म की सूरत में होती हैं, एमसीक्यूज होते हैं, और बहुत आसान होता है। वही कॉन्सेप्ट होता है जो आपको पढ़ाया गया, और फिर वो कॉन्सेप्ट हम हर एक्सरसाइज में आपसे रिपीट करवाते हैं। ऐसा नहीं कि एक बार हो गया तो दोबारा नहीं होगा, हम आपको दोबारा दोबारा करवाते रहते हैं ताकि आपको याद रहे। 80% नंबर लेने होते हैं पास करने के लिए। क्लास एक्टिविटी मुख्तसर लिखने का काम कभी कभार जरूरत पड़ने पर होगा, यानी कभी कोई अगर होगा आपसे कुछ लिखवाने को काम होगा, तो वो बहुत कम होगा, और वो कभी कभार जरूरत पड़ने पर मुनसर होगा। मशकों के लिए हम कुरान मजीद की आयत का इंतखाब उसको तरजीह देते हैं प्रैक्टिस में और एक्सरसाइजेज में, जितनी हमसे हो सके। मशकों के असूल और जवाबित क्या है, कि मशकें कैसे जमा कराती हैं। 1 हफ्ते में मश्क जमा ना करवाने की सूरत में तालिबा को खारिज कर दिया जाएगा। यानी अगर आपने मश्क नहीं जमा करवाई, आपके पास 7 दिन थे, 7 दिन में आपने एक्सरसाइज जमा नहीं करवाई, तो आपको रिमूव कर दिया जाएगा।
کیوں ریموو کر دیا جائے گا؟ کہ اس کا مطلب آپ دلچسپی نہیں ہے آپ کو، آپ کے پاس 7 دن میں ایک ایکسرسائز کا ٹائم نہیں ہے جس کو 20 منٹ لگتے ہیں، تو پھر بتائیے کیسے پڑھا جائے گا؟ تو اس لیے مشق کو ایک ہفتے میں جمع کرانا ضروری ہے۔ اب نکالنے کے بعد کیا ہوگا؟ نکالنے کے بعد اگر آپ ود ان 1 ڈے اس ایکسرسائز کو کر لیں گی تو پھر آپ کو واپس ایڈ کر لیا جائے گا، اور اگر آپ ود ان 1 ڈے مزید نہیں کریں گی تو پھر دوبارہ نہیں لیا جائے گا۔ آپ سب کی مشقوں کی حاضری اور نمبروں کا ریکارڈ بالکل رکھا جاتا ہے، پورا ریکارڈ بناتے ہیں، کون کر رہا ہے، کتنی کی ہیں، پورے پورے سال کا ریکارڈ ہوتا ہے۔ سرٹیفکیٹ بھی اسٹوڈنٹس کو چاہیے ہوتا ہے، اس کی شرط یہ ہے کہ سرٹیفکیٹ میں آپ کے گوگل مشق میں 60% سے زیادہ نمبر لینا، یعنی جتنی مشقیں آپ کی ہو رہی ہیں نا، یہ میں نے پیچھے 80 بتایا، اصل میں یہ 60 ہے، کہ مور دین 60% آپ کے ہر گوگل ایکسرسائز میں مارکس ضرور ہوں۔ فائنل ٹیسٹ جو پھر ہوگا اس میں 75% سے زیادہ نمبر لینا ضروری ہے، جو آپ کا فائنل ٹیسٹ ہوتا ہے کورس کے اینڈ پر، تو وہ اس میں آپ 75 لیں گے تو سرٹیفکیٹ آپ کو مل جائے گا۔ زوم کلاسز کی ترتیب یہ ہے کہ ہفتہ میں مدرجہ ذیل زوم کلاسز ہوتی ہیں۔ مین کلاس، اس کی ریکارڈنگ ہوتی ہے، مین کلاس کی ریکارڈنگ ہوگی جو آپ کی ویکلی ہوگی، ویکلی لیکچر کے بعد۔ پھر ٹیچر کی اپنی ایک زوم کلاس ہوتی ہے جو کلاس کے ساتھ پریکٹس کرواتی ہے۔ اچھا، یہ ہم کیوں کرواتے ہیں؟ یہ اس لیے کرواتے ہیں کہ چونکہ مین کلاس میں 500 اسٹوڈنٹس آتے ہیں زوم پر، ان سب کو ان سے سب کو بلانا، ان سے کوشچن آنسر کرنا ممکن نہیں ہوتا، تو اس کے پاس ہمارا سولوشن یہ ہے کہ پھر ہم ٹیچرز کو کہتے ہیں کہ وہ اپنی اپنی کلاس کی پرائیویٹ کلاس لیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ تمام سٹوڈنٹس کو موقع ملتا ہے، وہ بولتی ہیں، وہ سوال جواب کرتی ہیں، تو اس سے ان کی جو لرننگ ہے وہ پختہ ہو جاتی ہے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ دیکھیں، ڈسٹنس لرننگ، آن لائن لرننگ کے اندر زوم انٹریکشن بہت ضروری ہے، آپ نے اس کو کبھی بھی لائٹ نہیں لینا۔ مدینہ عربی کتاب کی زوم کلاس جو کورس کے 2 ماہ بعد تقریباً شروع ہوگی، ہاں جی، یہ آپ کو یعنی اب ہوگا ایک ہفتے میں آپ کو زوم جو لینی ہوں گی وہ بنیں گی 3۔ وہ 3 کیسے بنیں گی؟ ایک آپ کی ہوگی، اچھا تیسری زوم آپ کی 2 مہینے بعد ایڈ ہوگی، اس میں سے 2 زومز کی ریکارڈنگ موجود ہوگی، آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی آپ نے ایسا نہیں کہ یہ تینوں میں بھی اب آپ ضروری آنا، اگر وقت ہے تو ضرور آئیے، اگر وقت نہیں ہے تو جو استادہ کی زوم ہے نا آپ کی ہفتے کے اندر، کیونکہ اس کی ریکارڈنگ نہیں ہے تو وہ آپ کو آنا پڑے گا۔ باقی جو مدینہ عربی کی کتاب ہے یا مین زوم کلاس ہے اس کی آپ کو ریکارڈنگ ملے گی، اس کی آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ لائیو زوم لیں، کیونکہ لائیو انوائرمنٹ میں کلاس میں ٹیچر کے ساتھ بیٹھنا اس کی اپنی برکت ہوتی ہے۔ سو اس کی جو زوم ہے مدینہ عربی کی، یہ زوم ہفتہ میں ایک بار ہوگی۔ اچھا، مدینہ عربی کتاب ہے کیا؟ دیکھیں جی، یہ مدینہ عربی کتاب یہ 7 بکس ہیں، اور ہم ان سے آپ کو 6 تقریباً کروائیں گے یا 5 کروائیں گے، تو یعنی اگر وہ مین 3 کتابیں ہیں ان میں سے ہم آپ کو 2.5 کتابیں کروائیں گے، آدھی کی ضرورت نہیں، چونکہ آدھی گرامر کی ہم خود کروا چکے ہیں۔ اس کی گوگل ایکسرسائز بھی ہم بنایا کریں گے، وہ آپ پر لینا ضروری نہیں ہے، یعنی اس کو اٹینڈ کرنا ضروری نہیں، کریں تو آپ کے لیے اچھا ہے، نہیں کریں گے تو وہ ہماری کوئی شرط نہیں ہوگی، وہ بس ہم آپ کے بیٹرمنٹ کے لیے اس کو ضرور آپ کو دیا کریں گے۔ کریں گی تو اچھا ہے، نہیں کریں گی تو کوئی اس میں پرابلم نہیں۔ یاد رہے، مدینہ عربی کتاب کی جو زوم ریکارڈنگ ہوگی وہ ضرور ملے گی، کیونکہ یہ ہمارے پاس ریکارڈڈ لیکچر نہیں ہے، یہ لائیو بات ہوتی ہے، اسٹوڈنٹ کے ساتھ سوال جواب ہوتے ہیں، اس لیے یہ ہر دفعہ پڑھائی جائے گی دوبارہ دوبارہ۔ اچھا، مدینہ عربی کی کتاب ہے کیا؟ اصل میں جتنے گرامر کے آپ رولز پڑھیں گے نا، ان رولز کے اس کتاب کے اندر چیپٹر بائی چیپٹر موجود ہیں، وہی چیزیں جملوں کی صورت میں، کہ جب آپ نے رول پڑھ لیا، آپ نے ضابطہ پڑھا، جو میں نے آپ کو گرامر کے قواعد پڑھائے آپ کو لیکچرز میں، ان کی یہ پریکٹیکل اپلیکیشن ہے ساتھ ساتھ۔ تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ آپ گرامر کو ساتھ ساتھ اپلائی کرتے جا رہے ہیں تاکہ یہ اپنی جگہ پکڑ دی جائے۔ تو یہ ہے مدینہ عربی کتاب۔ اب آ گئی جی فیس۔ یاد رہے، مدینہ عربی کتاب کے بغیر کی جو فیس ہے، یعنی اگر آپ مدینہ عربی کتاب نہیں پڑھنا چاہتی، اس صورت میں فیس یہ ہے، فیس ٹوٹلی آپ کو ونس ٹائم جمع کروانی ہے آپ کو، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ نے اب اس کو بار بار ہر مہینے جمع، نو، اٹس ون ٹائم فیس۔ یاد، ایک دوبارہ سن لیں، یہ فیس صرف ایک بار جمع کروانی ہے بس، ونس، ناٹ ایوری ٹائم۔ اوکے جی، فیس کیا ہے؟ پاکستانی طالبات کے لیے 2,000 روپے، یعنی اب آپ اندازہ کریں، یقین مانے میں قطر میں رہتا ہوں، یہاں پر منتھ فیس ہے 300 ریال، کا مطلب ہو گیا 24,000 روپے، 1500 ریال فیسز ہیں، اور 6 مہینے کے کورس ہوتے ہیں، وہ کرنے کے بعد پتہ کک بھی نہیں چلتا۔ انڈیا کے اندر 12,000 روپے فیسز لی جاتی ہیں مدینہ عربی پڑھانے کے لیے۔
मदीना अरबी सिर्फ, ग्रामर नहीं, ग्रामर के तो और ज्यादा है। पाकिस्तान में एक इदारा 20,000 रुपए फीस लेता है। सो, और उसमें जूम जूम भी नहीं होती है, मजे की बात है, रिकॉर्डेड है सब कुछ। हम आपके लिए जूम लाइव प्रोवाइड कर रहे हैं। यानी इतनी ये फीस हमने आप लोगों को एहसास दिलाने के लिए रखी हुई है कि आपने कहीं एडमिशन लिया है, आपने कहीं दाखिला लिया है। तो बाद स्टूडेंट इसमें 2,000 फीस, भाई आपने एक साल पढ़ना है। एक साल की जूम क्लासेस का अंदाजा लगा लें आप कितना है, कि हर महीने आपकी कितनी जूम, हर हफ्ते में कितनी है, आपको हर हफ्ते में 3 जूम है, टीचर अलग मिल रही है, सारी डिस्कशन हो रही हैं। ये ऑनलाइन स्टडी आपको फील ही नहीं होगी, आपको ऐसे लगेगा आप वाकई किसी स्कूल के अंदर मौजूद हैं। तो पाकिस्तानी तालबात के लिए 2,000 रुपए, गल्फ कंट्रीज में रहने के लिए 100 सऊदी रियाल के इक्वलेंट, यानी 100 कतरी रियाल, 100 सऊदी रियाल, और वाट एवर जो भी बाकी करेंसीज हैं वो इक्वल 100 सऊदी रियाल। इंडियन तालिबात के लिए 1,200 रुपये फीस है, पूरे कोर्स की वंस टाइम फीस है। और बाकी ममालिक में रहने वाले $50 को इक्वलेंट पे करेंगे। यानी वो अगर ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके जहां भी रहते हैं उनको 50 अमेरिकी डॉलर के बराबर जो है वो फीस पे करनी होगी। फीस पेमेंट का तरीका जो ही अगर आप हम मैसेज करेंगे, आप हमारे टीचर्स को, एडमिशन इंचार्ज को, वो आपको बता देंगे। मदीना अरबी किताब के साथ, यानी अगर आप मदीना अरबी किताब पढ़ना चाहती हैं तब फीस कितनी है? ये भी फीस वही एक ही बार जमा करवानी होगी। पाकिस्तानी तालिबात के लिए 3,000। यानी ये 3,000 इज नॉट ओनली फॉर मदीना, इट इज इंक्लूडिंग मदीना, यानी ग्रामर प्लस मदीना अरबिक। सो डोंट थिंक कि ये मदीना की सेपरेट है, नहीं। फिर बता दूं, यानी ग्रामर पिछले जो आपको मैंने बताया वो सिर्फ ग्रामर की फीस थी, यानी आपको सिर्फ ग्रामर कोर्स की फीस 2,000 है, ठीक है। अगर आप इसके अंदर ऐड कर लेती हैं प्लस मदीना अरबिक, तो वो 2,000 से 3,000 हो जाती है, यानी आपको 3,000 भरनी होगी। और 3,000 में आपकी ग्रामर और मदीना अरबिक दोनों मौजूद होंगी। तो गल्फ ममालिक में रहने वालों के लिए 130 सऊदी रियाल, और इंडियन तालिबात के लिए 2,000 रुपए, और बाकी ममालिक में जो रहने वाले हैं उनके लिए $65 इक्वलेंट। तो इसमें क्या है, आपकी ग्रामर तो साथ साथ चलेगी, साथ जो मदीना अरबिक एडिशनल होगा उसके लिए फिर आपको ये चार्जेस आपसे हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यानी आपको 1,000 यहाँ एक्स्ट्रा देकर 3,000 पे करने होंगे, और यहाँ आपको 30 रियाल एक्स्ट्रा देकर, और यहाँ इंडियंस को $800 एक्स्ट्रा देकर, और यहाँ $65 में आपको $15 एक्स्ट्रा देकर मदीना अरबिक के साथ आपका हम एडमिशन कर लेंगे। तो जो मदीना अरबिक के साथ इंटरेस्टेड होंगे तो उसके लिए उनके लिए 3 ग्रुप्स हो जाएंगे, यानी एक मेन ग्रामर ग्रुप, एक क्लास ग्रुप, और तीसरा ग्रुप होगा मदीना अरबिक मेन ग्रुप ओनली। तो इंशाल्लाह ये हमारा तरतीब है। और दाखिला के लिए इन नंबरों पर आप रब्ता कर सकते हैं। पाकिस्तानी तालिबात मिस नादिया तारिक से इस नंबर पर रब्ता करें जो कतर का नंबर है, और इंडियन तालिबात मिस जोया सिद्दीकी से इस नंबर पर रब्ता करें जो दिया हुआ है, ये इंडिया का नंबर है। और जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं जो दुनिया भर से अगर आना चाह रहे हैं, उनमें जो पाकिस्तानी बैकग्राउंड के हैं वो मिस नादिया से रब्ता करें, और जो इंडियन बैकग्राउंड के हैं वो मिस जोया सिद्दीकी से राब्ता करें, वो इनकी इंशाल्लाह दाखिले में मदद करेंगी। तो ये तो हमारा आपके सामने प्रॉस्पेक्टस था। मुझे उम्मीद है मैं हर चीज़ आपके सामने वाजे कर सका हूँ। आराम से समझना है, दोबारा सुन लीजिएगा ताकि आपको चीज़ क्लियर हो जाए। अगर फिर भी कोई आपको प्रॉब्लम हो तो आप एडमिशन इंचार्ज से रब्ता कर सकती हैं। ठीक है जी, फी अमानिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ।